नाजरीन ग्रामी, आज हम आपको एक ऐसे बादशाह का किस्सा सुनाते हैं जो अपने करीबी वजीर से उसकी कोई दिली ख्वाहिश पूछता और इसकी ये ख्वाहिश पूरी भी कर देता, लेकिन इसके बदले वो इससे सवालात भी पूछता। अगर सवालात के जवाबात सही ना हो तो साथ साथ इसका सर कलम करने का भी हुक्म सादिर फरमा देता। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट की जाती है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मौसूल हो सके। बादशाह का मूड अच्छा था। वो नौजवान वजीर की तरफ मुड़ा और मुस्कुरा कर पूछा, तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? वजीर शर्मा गया, इसने मुंह नीचे कर लिया। बादशाह ने कहका लगाया और बोला, तुम घबराओ मत, बस अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश बताओ। वजीर घुटनों पर झुका और आजिज़ी से बोला, हजूर, आप दुनिया की खूबसूरत तरीन सल्तनत के मालिक हैं। मैं जब भी ये सल्तनत देखता हूँ तो मेरे दिल में ये ख्वाहिश पैदा होती है, अगर इसका 10वां हिस्सा मेरा होता तो मैं दुनिया का खुशनसीब तरीन शख्स होता। यह कहकर वजीर खामोश हो गया। बादशाह ने कहका लगाया और बोला, मैं तुम्हें अगर अपनी आधी सल्तनत दे दूं तो क्या होगा? वजीर ने घबरा कर ऊपर देखा और आजिज़ी से बोला, बादशाह सलामा, ये कैसे मुमकिन है? मैं इतना खुशकिस्मत कैसे हो सकता हूँ? बादशाह ने फौरन अहकामात लिखने का हुक्म दिया। बादशाह ने पहले हुक्म के जरिए अपनी आधी सल्तनत नौजवान वजीर के हवाले करने का फरमान जारी कर दिया। दूसरे हुक्म में बादशाह ने वजीर का सर कलम करने का ऑर्डर दे दिया। वजीर दोनों अहकामात पर हैरान रह गया। बादशाह ने अहकामात पर मोहर लगाई और वजीर की आंखों में आंखें डालकर बोला, तुम्हारे पास 30 दिन है। तुमने इन 30 दिनों में सिर्फ और सिर्फ 3 सवालों के जवाब तलाश करने हैं। तुम अगर कामयाब हो गए तो मेरा दूसरा हुक्म मनसूख हो जाएगा और तुम्हें आधी सल्तनत मिल जाएगी। अगर तुम नाकाम हो गए तो पहला हुक्म खारिज समझा जाएगा और दूसरे हुक्म के मुताबिक तुम्हारा सर उतार दिया जाएगा। वजीर की हैरत परेशानी में बदल गई। बादशाह ने इसके बाद फरमाया, मेरे 3 सवाल लिख लो। वजीर ने लिखना शुरू कर दिया। बादशाह ने कहा, इंसान की जिंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई क्या है? दूसरा सवाल, इंसान की जिंदगी का सबसे बड़ा धोखा क्या है? तीसरा सवाल, इंसान की जिंदगी की सबसे बड़ी कमजोरी क्या है? बादशाह ने उसके बाद नकारों पर चोट लगवाई और बाआवाज़े बुलंद फरमाया, तुम्हारा वक्त शुरू होता है। वजीर ने दोनों परवाने उठाए और दरबार से दौड़ लगा दी। इसने इस शाम मुल्क भर के दानिश्वर, अदीब, मुफक्करों और ज़हीन लोगों को जमा किया और सवाल इनके सामने रख दिए। मुल्क भर के दानिश्वर सारी रात बहस करते रहे, लेकिन वजीर ने दूसरे दिन दानिश्वर बढ़ा दिए, लेकिन नतीजा वही का वही निकला। वो आने वाले दिनों में लोग बढ़ाता रहा, मगर इसे कोई तसल्ली बख्श जवाब न मिल सका। यहाँ तक कि वो मायूस होकर दारुल हुकूमत से बाहर निकला। वो सवाल उठाकर पूरे मुल्क में फिरा, मगर इसे कोई तसल्ली बख्श जवाब न मिल सका। वो मारा मारा फिरता रहा, शहर शहर, गांव गांव की खाक छानता रहा। शाही लिबास फट गया, पगड़ी ढीली होकर गर्दन में लटक गई, जूते फट गए और पांव में छाले पड़ गए। यहाँ तक कि शरत का आखिरी दिन आ गया। अगले दिन इसने दरबार में पेश होना था। वजीर को यकीन था कि ये इसकी जिंदगी का आखिरी दिन है। कल इसकी गर्दन काट दी जाएगी और जिस्म शहर के मरकजी पुल पर लटका दिया जाएगा। वो मायूसी के आलम में दारुल हुकूमत की कच्ची आबादी में पहुंच गया। आबादी के सिरे पर एक फकीर की झोंपड़ी थी। वो गिरता पड़ता इसकी गठिया तक पहुंच गया। फकीर सूखी रोटी पानी में डबोकर खा रहा था, साथ ही साथ दूध का प्याला पड़ा था और फकीर का कुत्ता शड़प शड़प की आवाजों के साथ दूध पी रहा था। फकीर ने वजीर की हालत देखी, कहका लगाया और बोला, जनाब अली, आप सही जगह पहुंच गए हैं। आपके 3 सवालों के जवाब मेरे पास हैं। वजीर ने हैरत से इसकी तरफ देखा और पूछा, आपने कैसे अंदाजा लगा लिया कि मैं कौन हूं और मेरा सवाल क्या है? फकीर ने सूखी रोटी के टुकड़े छाबे में रखे, मुस्कुराया, अपना बोरी बिस्तरा उठाया और वजीर से कहा, यह देखिए, आपको बात समझ आ जाएगी। वजीर ने झुक कर देखा। बोरी के नीचे शाही खिलत बची थी। ये वही लिबास था जो बादशाह अपने करीब तरीन वजीर को नायत करता था। फकीर ने कहा, जनाब अली, मैं भी इसी सल्तनत का वजीर होता था। मैंने भी एक बार आपकी तरह बादशाह से शर्त लगाने की गलती कर ली। नतीजा आप खुद देख सकते हैं। फकीर ने इसके बाद सूखी रोटी का टुकड़ा उठाया और दोबारा पानी में डालकर खाने लगा। वजीर ने दुखी दिल से पूछा,
کیا آپ بھی جواب تلاش نہیں کر سکے؟ فقیر نے کہکا لگایا اور جواب دیا، میرا کیس آپ سے مختلف تھا، میں نے جواب ڈھونڈ لیے تھے۔ میں نے بادشاہ کو بتایا، آدھی سلطنت کا پروانہ پھاڑا، بادشاہ کو سلام کیا اور اس گٹیا میں آ کر بیٹھ گیا۔ میں اور میرا کتا دونوں مطمئن زندگی گزار رہے ہیں۔ وزیر کی حیرت بڑھ گئی، لیکن یہ سابق وزیر کی حماقت کے تجزیے کا وقت نہیں تھا، جواب معلوم کرنے کی گھڑی تھی۔ چنانچہ وزیر اینکر پرسن بننے کے بجائے فریادی بن گیا اور اس نے فقیر سے پوچھا، کیا آپ مجھے سوالوں کے جواب دے سکتے ہیں؟ فقیر نے گردن ہلا کر جواب دیا، بالکل دے سکتا ہوں۔ میں پہلے 2 سوالوں کا جواب مفت دوں گا، لیکن تیسرے جواب کے لیے تمہیں قیمت ادا کرنی ہوگی۔ وزیر کے پاس شرط ماننے کے سوا کوئی آپشن نہیں تھا، اس نے فوراً ہاں میں گردن ہلا دی۔ فقیر بولا، دنیا کی سب سے بڑی سچائی موت ہے۔ انسان کوئی بھی ہو، کچھ بھی ہو، وہ اس سچائی سے نہیں بچ سکتا۔ انسان کی زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ زندگی ہے۔ ہم میں سے ہر شخص زندگی کو دائمی سمجھ کر اس کے دھوکے میں آ جاتا ہے۔ فقیر کے دونوں جواب ناقابل تردید تھے۔ وزیر سرشار ہو گیا۔ اس نے اب تیسرے جواب کے لیے فقیر سے شرط پوچھی۔ فقیر نے کہکا لگایا، کتے کے سامنے سے دودھ کا پیالہ اٹھایا، وزیر کے ہاتھ میں دیا اور کہا، میں آپ کو تیسرے سوال کا جواب اس وقت تک نہیں دوں گا جب تک آپ یہ دودھ نہیں پیتے۔ وزیر کے ماتھے پہ پسینہ آ گیا۔ اس نے نفرت سے پیالہ زمین پر رکھ دیا۔ وہ کسی قیمت پر کتے کا جھوٹا دودھ نہیں پینا چاہتا تھا۔ فقیر نے کندھا اچکایا اور کہا، تمہارے پاس اب 2 راستے ہیں، تم انکار کر دو اور شاید جلاد کل تمہارا سر اتار دے گا، یا پھر تم یہ آدھا پاؤ دودھ پی جاؤ اور تمہاری جان بھی بچ جائے گی اور تم آدھی سلطنت کے مالک بھی بن جاؤ گے۔ فیصلہ بہرحال تم نے کرنا ہے۔ وزیر بھنور میں پھنس گیا، ایک طرف زندگی اور آدھی سلطنت اور دوسری طرف کتے کا جھوٹا دودھ۔ وہ سوچتا رہا یہاں تک کہ جان اور مال جیت گیا اور سیلف ریسپیکٹ ہار گئی۔ وزیر نے پیالہ اٹھایا اور ایک ہی سانس میں دودھ پی گیا۔ فقیر نے کہکا لگایا اور بولا، میرے بچے، انسان کی سب سے بڑی کمزوری غرض ہوتی ہے، یہ اس کتے کا جھوٹا دودھ تک پینے پر مجبور کر دیتی ہے، اور یہ وہ سوچ ہے جس نے مجھے سلطنت کا پروانہ پھاڑ کر اس گٹیا میں بیٹھنے پر مجبور کر دیا تھا۔ میں جان گیا تھا کہ میں جوں زندگی کے دھوکے میں آؤں گا، میں موت کی سچائی کو فراموش کرتا جاؤں گا، اور میں موت کو جتنا فراموش کرتا رہوں گا، میں اتنی غرض کی دلدل میں دھنستا جاؤں گا، اور مجھے روز اس دلدل میں سانس لینے کے لیے غرض کا غلیظ دودھ پینا پڑے گا۔ لہٰذا میرا مشورہ ہے کہ زندگی کے ان 3 حقیقتوں کو جان لو، ہماری زندگی اچھی گزرے گی۔ وزیر شرمندگی اور خود ترسی کا تحفہ لے کر فقیر کی گٹیا سے نکلا اور مال کی طرف چل پڑا۔ وہ جو مال کے قریب پہنچ رہا تھا، اس کے احساس شرمندگی میں اضافہ ہو رہا تھا، اس کے اندر ذلت کا احساس بڑھ رہا تھا۔ وہ اس احساس کے ساتھ مال کے دروازے پر پہنچا، اس کے سینے میں خوفناک ٹھیس اٹھی، وہ گھوڑے سے گرا، لمبی ہچکی لی اور اس کی روح کف سے انصری سے پرواز کر گئی۔ ہمیں کسی دن کسی ٹھنڈی جگہ پر بیٹھ کر زندگی کے ان بنیادی سوالات پر ضرور غور کرنا چاہیے۔ ہمیں یہ سوچنا چاہیے، ہم لوگ کہیں زندگی کے دھوکے میں آ کر غرض کے پیچھے تو نہیں بھاگ رہے، ہم لوگ کہیں موت کو فراموش تو نہیں کر بیٹھے، ہم کہیں اس کہانی کے وزیر تو نہیں بن گئے۔ مجھے یقین ہے کہ ہم لوگوں نے جس دن یہ سوچ لیا، اسی دن ہم غرض کے ان غلیظ پیالوں سے بالاتر ہو جائیں گے۔ تو ناظرین، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور ساتھ ہی ساتھ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ہم آپ کے پاس ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔